अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। मैं मलिक असलान नवान नहायत अहम ख़बरों के साथ और कुछ नई इतलात के साथ आपकी खिदमत में एक दफ़ा फिर हाज़िर हूँ। डेवलपमेंट्स बहुत ख़तरनाक हैं और जो चीज़ें सामने नहीं आनी चाहिए थी या आनी चाहिए थी, मैं इस पर क्या राय कायम करूँ, आपकी कीमती राय का इंतज़ार करते हैं कमेंट सेक्शन में। सबसे पहले तो इमरान खान साहब के कत्ल के पीछे कौन था? नए चेहरे, नए लोग, नए कार्ड्स, नए हकायक सामने आ रहे हैं। और जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, अब से कुछ ही देर में इमरान खान साहब का बयान भी आने वाला है और मैं ये चाहता हूँ कि आप लोग सबसे पहले खान साहब के मुंह से सुन लें जो हकायक हैं। लेकिन उससे पहले जो DPO मुलव्वस रहा उसकी क्या एक्टिविटी थी, फ़ोन पे वीडियो किसने बनवाई, और ना सिर्फ वीडियो बनवाई, इसके साथ साथ जो स्क्रिप्ट है वो सेम है। अरशद शरीफ की बात कर लें, इमरान खान की बात कर लें, ये दोनों वाहिद वो लोग थे जो कई लोगों के गले की हड्डी बन चुके थे। ना वो ये उगले जा सकते थे, ना ये निगले जा सकते थे। उन्हें उगलने की कोशिश की गई और अनफॉर्चुनेटली इसका बाउंस बैक हुआ, और जो इसका बाउंस बैक हुआ वो रिमार्केबल था। जो कौम जागी, जो कौम ने जागने का फैसला किया और जो कौम ने अपने फैसले करने के बाद उस पर पहरा दिया, दस्तूर ज़माना तो ये ठहरा कि सबसे पहले हम बोलते हैं, हम बात करते हैं और फिर चुप कर जाते हैं। यहाँ पर ना सिर्फ ये कौम बोली, ना सिर्फ इस कौम ने बात की, बल्कि इस कौम ने सबको बता भी दिया और सबको दिखा भी दिया कि इनफ इज़ इनफ, बहुत हुआ। ये वीडियोस की सियासत, ये ब्लैकमेलिंग की सियासत, ये मर्जी के मोहरे अब नहीं। इलेक्टेबल्स ओनली एंड ओनली, इलेक्टेबल्स वाली जो पॉलिटिक्स है वो भी ख़त्म। अब इलेक्टेबल वही होंगे जिन्हें अवाम सेलेक्ट करेगी। और एक चीज़ का क्रेडिट इमरान खान साहब को जाता है और वो क्रेडिट इस बात का उन्हें जाता है कि उन्होंने इस सोई हुई कौम को अच्छी तरह जोड़ के बताया कि हम हैं कौन है, हमारी ड्यूटीज़ क्या हैं, हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या हैं। खैर, मैं ऑफ द टॉपिक नहीं जाना चाहता, कम टू द पॉइंट। वफाकी हुकूमत ने जो अरशद शरीफ का केस है उसको रोकने के लिए हथकंडे इस्तेमाल करने शुरू कर दिए। और नो आई वंडर, जो तस्नीम हैदर शाह का बयान है, अगर आप उसको साथ चलाएं और साथ जो हुकूमत वक्त इस वक्त मामला तय कर रही है इस केस को लेकर, अगर आप उसको भी पैरेलल तौर पर साथ लेकर चलना शुरू कर दें, यकीन जानिए आप मेरी बात से 100% इत्तफाक करने पर मजबूर हो जाएंगे। आप मेरी बात को फॉलो करने पर मजबूर हो जाएंगे कि एक तरफ गवर्नमेंट कहती है अरशद शरीफ के केस की साफ और शफाफ इंक्वायरी करवाएंगे, मान ली आपकी बात। दूसरी जानब तस्नीम हैदर शाह कुछ इंकशाफात करता है कि अरशद शरीफ को उठवाया गया, फलाने बंदे ने उठवाया, मरीम और नवाज शरीफ के कहने पे उठवाया, उनको टॉर्चर की वीडियो भेजी गई, असैसिनेशन की वीडियो भेजी गई, मैंने वीडियो देख रखी है। ये एक बहुत लंबी बहस है, लेकिन इस बहस की सेंस तब बनती है जब हुकूमत वक्त JIT जो जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम एक टास्क के तौर पर तश्कील दी गई थी कोर्ट के ऑर्डर पे, जिसकी सुनवाई 5 तारीख को यानी कि आज के दिन होनी थी। अभी तक मेरे इल्म में नहीं हुई है कि नहीं हुई, जब मैं ये रिकॉर्ड कर रहा हूँ वीडियो तब तक नहीं हुई। देखें, मामला बड़े मज़े के हैं। यहाँ पे अदालत उज़्मा कहती है, अदालत आला कहती है कि जनाब आप इंक्वायरी करें, JIT को भेजें। ठीक है, भेज देते हैं और JIT तैयार हो जाती है। अवाम की आंखों में चूरन डाला जा रहा है, मंजन बेचा जा रहा है कि हम काम कर रहे हैं, हम संजीदा हैं। और उस संजीदा होने से पहले उसकी कैरेक्टर असैसिनेशन की जाती है, उसका पेज उठाया जाता है। ये मैं भी बात आपसे नहीं कर रहा, ये एक अलग बहस है, ये एक अलग टॉपिक है। उसकी फेसबुक ऑफिशियल अकाउंट है जिसे पूरी दुनिया देख सकती है। कुछ गंदे लोगों को फॉलो किया जाता है, कुछ गंदी इंडस्ट्री के लोगों को फॉलो किया जाता है। फिर जब बाउंस बैक आता है अवाम का, बातें वहाँ पे दब जाती हैं। अवाम वहाँ पे जब देखते हैं लोग, हुक्मरान जमात के लोग, कि बात लोग मानने और सुनने को तैयार नहीं, तो ये क्या करते हैं, ये रिटेलिएट करते हैं, ये भाग खड़े होते हैं मैदान से। फिर नया हर बात JIT बना दो। जैसा कि JIT के 10 वॉल्यूम्स मियां नवाज शरीफ को कसूरवार साबित नहीं कर सके, यहाँ पे JIT की एक छोटी सी टीम क्या कर लेगी। खैर, JIT बन गई। जब JIT बनती है, JIT के साथ डिसीजन होता है कि JIT जाएगी बैरून मुमालिक, जिसमें दुबई, कीनिया और कनाडा शामिल है, और वहाँ से जाके इन्वेस्टिगेशन करेगी। ऑलमोस्ट 1 करोड़ का खर्चा आ रहा था हुकूमत वक्त का। लेकिन अब यहाँ पे हम क्या देखते हैं, यहाँ पे हम एक तमाशा देखते हैं, यहाँ पे हम एक मंतक देखते हैं, यहाँ पे हम एक ड्रामा देखते हैं। वो ड्रामा क्या है जनाब आला? वो ड्रामा ये है कि जी हमारे पास तो पैसे ही नहीं है। अच्छा,
اگر آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں تو یہ حکمران جماع کی شاہ خرچیاں جو ہیں یہ کہاں سے ہو رہی ہیں؟ اگر آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں تو بلاول کے پیروں میں جو جوتی ہے وہ لاکھوں روپے کی جوتی پہن کر وہ بچوں کے ساتھ سیلفیاں کھنچوانے چلے جاتے ہیں سندھ میں، وہ پیسہ کہاں سے آ رہا ہے؟ بلاول کے جو ٹرپس لگ رہے ہیں پتہ نہیں کتنے میں پڑھ رہا تھا، 1 ارب اور کچھ لاکھ بلاول صاحب کے جو بیرون ممالک کے دورے ہیں ان پہ لگ گیا، وہ پیسہ کہاں سے آ رہا ہے؟ آپ کی کیبنٹ جو ہے 75 لوگوں سے ایکسیڈ کر کے 80 کو ٹچ کر رہی ہے، وہ پیسہ کہاں سے آ گیا ہے؟ اس وقت اس ملک پاکستان میں ترقیاتی فنڈز کے نام پر ایم این ایز اور ایم پیز اپنے ذاتی ہدف کو پورا کرنے کی کوششیں کر رہے ہیں، وہ پیسہ کہاں سے آ رہا ہے؟ اور یہی نہیں، آپ کے پاس پیسہ نہیں ہے تو اس انویسٹیگیشن ٹیم کے لیے نہیں ہے، اور یہ وہ بندہ ہے جس کے خاندان نے اس ملک و قوم کے لیے بڑا انویسٹ کیا ہے، اپنی جانوں کا نذرانہ دیا ہے۔ آپ اس کے لیے کہہ رہے ہیں جی آپ کے پاس فنڈز نہیں ہیں۔ فنڈز ہم جیسے لوگ اکٹھا کر دیں گے، آپ آرڈر کر دیں، ہم فنڈ ریز کر لیں گے، ہم خود اپنے پاس سے بھی کچھ کر لیں گے۔ آپ آرڈر پاس کر دیں کہ جناب ہم بھوکے ننگے ہو چکے ہیں، ہم فنڈز نہیں دے سکتے، لہٰذا اوورسیز پاکستانیوں سے اور دیگر ملک کے پاکستانیوں سے درخواست ہے ہمیں چندہ جمع کروائیں، کیونکہ ہم اخراجات پورا کرنا چاہتے ہیں تاکہ ہماری ٹیم وہاں پہ جا سکے۔ ٹیم نے بھی ماشاءاللہ 1 کروڑ روپے کی ایسٹیمیشن دے دی ہے منہ کھول کے، سب جانتے ہیں 1 کروڑ روپے کی کوئی بات نہیں۔ باقی مریم بی بی آج کل چپ ہے، یہ ایک بہت بڑی بات ہے اور یہ ایک بہت بڑے خطرے کی علامت ہے کہ مریم بی بی جب چپ کر کے بیٹھی ہیں تو یقین جانیے، اور آپ یہ میری بات آج لکھ کر رکھ لیجئے، جو ہماری محترمہ مریم بی بی جو ہیں وہ کسی بات سے چپ ہے اور کسی مقصد سے چپ ہے، اور یہ آنے والے دنوں میں ایک خطرے کے طور پر سامنے آئیں گی۔ این ممکن ہے اسٹیبلشمنٹ کے خلاف آپ کو بولتی ہوئی دکھائیں دیں اور اسٹیبلشمنٹ کو کوستی ہوئی دکھائی دیں، اور نہ صرف اسٹیبلشمنٹ کو، ہمارے اداروں کے سربراہان کو بھی کوستی ہوئی دکھائی دیں گی۔ اور دوسری جانب عمران خان صاحب نے جو انکشافات کیے ہیں اپنے پچھلے ویلاگ میں اور اپنی نجی محفلز میں کہ باجوہ صاحب مینیپولیٹ کرتے رہے ہیں چیزوں کو، کچھ لوگ تو یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ متھ یہ تھی کہ ملک پاکستان میں جب عمران خان پر حملہ ہوا ہے تو اس ملک پاکستان میں انارکی پیدا کرنے کی کوشش کی گئی ہے، اور جب انارکی پیدا ہوتی ہے تو وہ لوگ بھی سامنے آتے ہیں جنہوں نے سامنے نہیں آنا ہوتا، ان لوگوں کے پاس اقتدار جانے کے چانسز ہوتے ہیں جن کا اقتدار بنتا ہی نہیں ہے۔ آپ شاید میری اس بات کو بخوبی سمجھ رہے ہوں گے، اور جن لوگوں کو میری اس بات کی سمجھ آ رہی ہے میں کومنٹ سیکشن میں ایگرلی آپ کا ویٹ کر رہا ہوں، بےتابی سے انتظار کر رہا ہوں کہ آپ لوگ میرے اشاروں کنایوں کو کس طرح سمجھ رہے ہیں۔ اور نہ صرف یہی، لندن کے اندر جو ڈیلز ہوئی اور لندن کے اندر جو لوگوں کو خوش کرنے کی کوشش کی گئی، آج یہ قتل اور یہ اقدام قتل ان کے گلے کی ہڈی بن چکا ہے، اور عین ممکن ہے ان کے پاکستان میں آنے کے، ان کے NR2 کے جو آخری قسط ہے وہ مکمل ہونے کے معاملات میں یہ رکاوٹ حائل کرے۔ آنے والے دن ہی ڈیسائیڈ کریں گے کہ اس ملک پاکستان میں کس بھاؤ بکے گی یہ سیاست کے سوداگر، اور جن لوگوں کے ضمیر جاگ رہے ہیں، کچھ لوگوں کے جاگ چکے ہیں، ان کے ضمیروں کا کتنا سودا لگا ہے، کیا ریٹ طے ہوا ہے، یہ بھی میں آپ سے ڈسکس کروں گا۔ باقی خان صاحب کے خطاب کے بعد آج ہم اپنی شام کا ویلاگ شاید نہ دے سکیں، انشاءاللہ کل صبح کے ویلاگ میں اپنی تمام ڈیٹیلز کو ہم ڈسکس کریں گے۔ اللہ نگہبان، فی ایمان اللہ، خوش رہیں، آباد رہیں، اللہ حافظ۔ اور جس شخص نے اس ملک پاکستان کا برا چاہا، اللہ اس کی نسلیں غارت کرے۔